बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। आज नवे पारे के मज़ामीन का खुलासा पेश किया जाएगा। कुरान मजीद का नवा पारा सूरह आराफ की आयत नंबर 88 से सूरह अनफाल की आयत नंबर 40 पर मुश्तमिल है। इस पारे के शुरू में कौम शुएब अलैहिस्सलाम के सरकश सरदारों की इस धमकी का जिक्र है कि ऐ शुएब, हमारे दीन की तरफ पलट आओ, वरना हम तुम्हें और तुम्हारे पैरोकारों को जला वतन कर देंगे। शुएब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से इल्तिजा की कि ऐ अल्लाह, हमारे और हमारी कौम के दरमियान हक़ के साथ फ़ैसला फरमा दे। फिर उन पर कौम समूद की तरह अज़ाब नाजिल हुआ और वो ऐसे नीस्तो नाबूद हुए कि जैसे कुछ था ही नहीं। आयत नंबर 96 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर इन बस्तियों वाले ईमान लाए होते और तकवा को इख्तियार किया होता तो हम इन्हें ज़मीन व आसमान की नेमतें फरावानी से अता कर देते, लेकिन हक़ को जुटलाने के सबब वो अंजाम बद से दो चार हुए। इन बस्ती वालों को इससे बेपरवाह नहीं होना चाहिए था कि इन पर हमारा अजाब रात को सोते में या दिन चढ़े आ सकता है। गुज़श्ता उम्मतों के अहवाल सुनाकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार मक्का की एज़ा रसानियों पर तसल्ली देना और मुशरिकीन मक्का को इबरत दिलाना मकसूद है। आयत नंबर 103 से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बासत और फ़िरौन और इसके पैरोकारों का जिक्र है। मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको दावत हक़ दी और कहा कि मैं तुम्हारे पास वाज़ेह निशानियाँ लाया हूँ और बनी इसराइल को मेरे साथ भेज दो। फ़िरौन ने मौज़ात पेश करने के लिए कहा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा ज़मीन पर डाला तो वो एक वाज़ेह अज़दहा बन गया। उन्होंने अपना हाथ गिरेबान से निकाला तो वो देखने वालों के लिए रोशन हो गया। फ़िरौन के सरदारों ने हक़ को कबूल करने की बजाय इसे जादू करार दिया और कहा कि ये तुम्हें अपने मुल्क से निकालना चाहता है। उन्होंने कहा कि इस मामले को ज़रा ढील दो और जादूगरों को जमा करो। जादूगरों को जमा करो और जादूगर आए और उन्होंने फ़िरौन से कहा कि अगर हम गालिब आ गए तो हमारा इनाम क्या होगा। इसने कहा कि तुम हमारे मुक़र्रबीन में से हो जाओगे। जादूगरों ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप पहल करें या हम करें। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम पहल करो। जब जादूगरों ने अपनी रस्सियां ज़मीन पर डाली तो लोगों की निगाहों को सहज़दा कर दिया। उन्होंने डरा दिया और उन्होंने कहा ये तो बड़ा जादू ले आए। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपना असा ज़मीन पर डालें। वो असा सांप बना और जादूगरों की चीज़ों को निगलने लगा। इस तरह मोज़े की हक्कानियत और जादू का बातिल होना साबित हुआ और फ़िरौनी रुसवा हुए। जादूगर सजदे में गिर पड़े, अल्लाह पर ईमान ले आए। फ़िरौन ने इन्हें धमकी दी कि मेरी इजाज़त के बगैर तुम ईमान ले आए, मैं तुम्हारे हाथ पांव मुखालिफ सिम से काट दूंगा और तुम्हें सूली पर चढ़ा दूंगा। उन्होंने कहा कि ईमान लाने की पादाश में तुम हमें सज़ा देना चाहते हो। फिर उन्होंने अल्लाह ताला से सब्र और इस्तकामत की दुआ की। इसके बाद फ़िरौन ने बनी इसराइल के बेटों को कत्ल करने और बेटियों को जिंदा छोड़ने का हुक्म दिया। आयत नंबर 130 में बताया कि अल्लाह ने फ़िरौनियों पर कहत साली का अजाब नाजिल किया। फ़िरौनियों का तरीका ये था कि अच्छाई को अपना कमाल बताते और बुराई को बदशगुनी के तौर पर मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करते। फिर इन पर टिड्डियों, जूओं, मेंढकों और खून का अजाब नाजिल किया। जब अजाब में मुब्तला हुए तो मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अल्लाह से दुआ करें कि हमसे ये अजाब टल जाए। अगर ऐसा हुआ तो हम आप पर ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को भी आज़ाद कर देंगे। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के नतीजे में अजाब टल जाने के बाद फ़िरौनी अपने वादे से फिर गए तो अल्लाह ताला ने भी इन्हें समंदर में गर्क कर दिया। अल्लाह ताला ने कमज़ोर लोगों को मशरिक़ व मग़रिब को वारिस बना दिया और बनी इसराइल से जो खैर का वादा था वो पूरा हुआ। बनी इसराइल समंदर पार करके एक ऐसी कौम के पास पहुंचे जो बुतों की परस्तिश करती थी। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हमारे लिए भी एक खुदा बना दीजिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बुत परस्ती करने वाले जाहिल हैं और अपनी जहालत के बायस ही हलाक होने वाले हैं। फिर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर अपनी नेमतों का जिक्र फरमाया। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम में हारून अलैहिस्सलाम को अपना जानशीन बनाया और कोहे तूर पर तशरीफ़ ले गए और ये 40 दिन का अरसा था।
موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنا جلوہ دکھانے کی دعا کی، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے بالواسطہ جلوہ فرما ہوا تو موسیٰ علیہ السلام اس کی تاب نہ لا کر بے ہوش ہو گئے اور پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو گیا۔ آیت نمبر 144 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو رسالت عطا کرنے، کلیم اللہ کا منصب عطا کرنے اور تورات عطا کرنے کا ذکر ہے۔ آگے چل کر بتایا کہ متکبر آیات الہی سے اعراض کریں گے، اور جو لوگ اللہ کی آیات اور قیامت کو جھٹلاتے ہیں ان کے اعمال باطل ہیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر قیام کے عرصے میں بنی اسرائیل کے زیورات سے بچڑا بنا کر اسے معبود بنانے کا ذکر ہے۔ چنانچہ جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو قوم پر غصے اور افسوس کا اظہار کیا اور کہا، میرے پیچھے تم نے ایسا برا کام کیا۔ انہوں نے تورات کی تختیاں زمین پر ڈالیں اور اپنے بھائی ہارون علیہ السلام سے جواب طلبی کی۔ انہوں نے کہا، اے میرے بھائی، قوم نے مجھے بے بس کر دیا اور قریب تھا کہ مجھے قتل کر دیں۔ اب آپ مجھ پر سختی کر کے دشمنوں کو ہنسی کا موقع نہ دیں۔ پھر آیت نمبر 151 میں موسیٰ علیہ السلام کی دعا اور کلمات استغفار کا ذکر ہے۔ آگے چل کے بتایا کہ غصہ ٹھنڈا ہونے پر موسیٰ علیہ السلام نے تورات کی تختیوں کو اٹھایا، جن کی تحریر میں اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت کی نوید تھی۔ آیت نمبر 155 تا 158 میں موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے، جس میں انہوں نے اپنی قوم کے لیے اللہ سے دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کامل نعمت میں ان لوگوں کو عطا کروں گا جو ایمان کے ساتھ تقوی اختیار کریں گے، زکوٰۃ دیں گے اور اس عظیم رسول نبی امی کی پیروی کریں گے، جس کا ذکر وہ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں۔ اور یہ نبی ان کو نیکی کا حکم دے گا اور برائی سے روکے گا اور پاکیزہ چیزوں کو ان کے لیے حلال کرے گا اور ناپاک چیزوں کو حرام کرے گا، اور بدعمالیوں کا بوجھ ان کے گلوں میں پڑے ہوئے طوق اتار دے گا۔ سو جو لوگ ان پر ایمان لائے، ان کی تعظیم اور نصرت کی اور نور ہدایت کی پیروی کی جو ان کے ساتھ نازل کیا گیا ہے، وہی فلاح پانے والے ہیں۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت عامہ کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 160 سے موسیٰ علیہ السلام کی پتھر پہ ضرب سے ان کی قوم کے 12 قبیلوں کے لیے 12 چشمے جاری ہونے کے معجزے کا بیان ہے۔ اس کے بعد اس امر کا بیان ہے کہ بنی اسرائیل کو حکم ہوا کہ معافی مانگتے اور سجدہ کرتے ہوئے بیت المقدس میں داخل ہو جاؤ، مگر انہوں نے اس مسئلے میں بھی تحریف کی۔ مزید بتایا کہ سمندر کے کنارے ایلا نامی بستی میں انہیں ہفتے کے دن مچھلیوں کے شکار سے منع کیا گیا، مگر انہوں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی۔ بنی اسرائیل کی ان نافرمانیوں کے باعث ان کی صورتوں کو مسخ کر کے بندر بنا دیا گیا۔ آیت نمبر 172 میں اس امر کا بیان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی آدم کی ارواح کو جمع کیا اور ان سے اپنی ربوبیت کا اقرار کروایا، اور اس اقرار کو عہد الست سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ آیت نمبر 179 میں اللہ تعالیٰ کی نعمت عقل کو قبول ہدایت کے لیے استعمال نہ کرنے والوں کو چوپایوں سے بدتر قرار دیتے ہوئے فرمایا کہ ان کے دل ہیں مگر سمجھتے نہیں، ان کی آنکھیں ہیں مگر وہ دیکھتے نہیں، اور ان کے کان ہیں مگر وہ سنتے نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بارگاہ الوہیت میں عجز و نیاز کی تعلیم دیتے ہوئے فرمایا، کہو میں اپنی ذات کے لیے کسی نفع و نقصان کا مالک نہیں مگر جو اللہ چاہے، اور اگر میں غیب کو جانتا ہوں تو میں خیر کثیر جمع کر لیتا اور مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی۔ یعنی غیب کے علوم اور ساری نعمتیں رب ہی کی عطا سے ہیں، اور کبھی کوئی تکلیف پہنچے تو اس کی قضاء و قدر سے پہنچتی ہے۔ آیت نمبر 188 میں بتایا کہ تمام بنی آدم کو ایک جان یعنی آدم علیہ السلام سے پیدا کیا اور اس سے اس کا جوڑا بھی بنایا تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرے۔ آیت نمبر 184 سے مشرکوں کے باطل معبود کے بارے میں بتایا کہ وہ تمہاری ہی طرح مخلوق ہیں اور آنکھ، کان، ہاتھ اور پاؤں کی نعمت سے بھی محروم ہیں، یعنی وہ خود ہی عاجز و بے بس ہیں۔ سورۃ اعراف کے آخر میں ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور اپنے رب کو صبح شام خوف اور عاجزی کے ساتھ پست آواز میں دل میں یاد کرو اور غافلوں سے نہ ہو جاؤ، غافلوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی 9ویں پارے کا خلاصہ مکمل ہوا۔ انشاءاللہ کل 10ویں پارے کے خلاصے کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔